बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अरबों खरबों दरूद व सलाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनकी औलाद, उनकी आल पर अल्लाह ताला मग़फ़िरत फरमाए, आपकी, मेरी और तमाम उम्मत के मुसलमानों की, और क़यामत के दिन अपने ठंडे अर्श का साया नसीब फरमाए, आमीन। नाज़रीन ग्रामी, कुरान मजीद में अल्लाह तबारक ताला इरशाद फरमाता है कि हर नफ्स को मौत का जायका चखना है, यानी कायनात की हर जानदार के लिए अल्लाह पाक ने मौत का वक्त और जगह मुतय्यन कर रखी है। इससे किसी को छुटकारा न मिलेगा और ना ही कोई इससे भाग सकेगा। इसीलिए इब्लीस शैतान को भी एक दिन मौत आएगी, लेकिन वो दिन कौन सा होगा? कौन इब्लीस को मौत देगा? क्या शैतान को नज़ा के आलम में तकलीफ होगी? शैतान की कब्र कहाँ बनाई जाएगी? शैतान कितने अरसे तक मौत की नींद सोया रहेगा? नाज़रीन ग्रामी, आज हम इन्हीं अहम सवालात के जवाबात कुरान और हदीस की रोशनी में बयान करेंगे। नाज़रीन ग्रामी, जब शैतान मरदूद को अल्लाह तबारक ताला ने जन्नत से निकाल दिया तो इसने अल्लाह तबारक ताला से क़यामत तक के लिए मोहलत मांगी कि क़यामत से पहले मुझे मौत ना आए, लेकिन अल्लाह पाक ने इसे वक्त मुकर्रर तक यानी एक वक्त तक मोहलत दी, जिसे कुरान मजीद की सूरह हिजर में यूं बयान फरमाया गया है। इसने कहा, ए परवरदिगार, लोगों के जिंदा किए जाने तक मुझे मोहलत दे। अल्लाह तबारक ताला ने इरशाद फरमाया, तुझे मोहलत दी जाती है वक्त मालूम तक के लिए। सूरह हिजर आयत नंबर 36 से 38। नाज़रीन ग्रामी, वक्त मालूम को मुफस्सरीन ने नफ़ाए ओला लिखा है, यानी जब हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम पहली दफा सूर फूंकेंगे। मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन ग्रामी, क़यामत की निशानियां जब पूरी हो जाएंगी तो मोमनों की बगलों के नीचे से एक प्यारी खुशबूदार हवा गुजरेगी, जिससे तमाम ईमान वाले वफात पा जाएंगे। और फिर इसके बाद 40 साल का ज़माना गुजरेगा कि जिसमें कोई बच्चा भी पैदा ना होगा, यानी हर इंसान की उम्र कम से कम 40 साल होगी। मुसलमान चूँकि मर चुके होंगे, इसलिए ज़मीन पर सिर्फ मुशरिकों का फार रह जाएंगे। तफसीर दर मंसूर जिल्द 5 सफ़ा नंबर 71 पर लिखा है कि जब मोमिनीन की वफात को 40 साल गुजर चुके होंगे तो फिर हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम पहली दफा सूर फूंकेंगे। शुरू में इसकी आवाज़ नहायत कम होगी कि लोगों के कान लगाकर सुनेंगे, फिर ये बढ़ती बढ़ती इस कदर ज्यादा हो जाएगी कि कानों के पर्दे फट जाएंगे, इनके नितनों से पीप बहना शुरू हो जाएगी और लोग मर जाएंगे। इंसान, जिन, फरिश्ते, यहाँ तक कि शैतान इब्लीस को भी इस नफा ओला के वक्त मौत आएगी। इसके 40 साल बाद हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम दूसरी मर्तबा सूर फूंकेंगे तो फिर तमाम मुर्दे जिंदा हो जाएंगे और क़यामत कायम हो जाएगी और मेज़ान लगेगा, यानी नफ़ा ओला के वक्त इब्लीस को मौत आएगी और नफ़ा ओला और नफ़ा सानिया के माबैन 40 साल का अरसा होगा, और ये कि इब्लीस 40 साल तक मुर्दा रहेगा। मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, आए आप इस बात पर रोशनी डालते हैं कि इब्लीस को मौत कैसे आएगी और ये 40 साल मुर्दा हालत में कहाँ गुजारेगा। इस सिलसिले में हजरत काब बिन अखबार रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की एक मशहूर रवायत पेश करते हैं। हजरत काब बिन अखबार रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाते हैं कि जब अव्वल बशर यानी हजरत आदम अलैहिस्सलाम की वफात का वक्त आया तो वो परेशान हो गए और अल्लाह तबारक ताला से अर्ज गुजार हुए, ए अल्लाह, मौत से मेरी अज़ली दुश्मन बहुत खुश होगा, क्योंकि मैं मरने वाला हूँ और वो क़यामत तक जिंदा रहेगा। इसी वक्त मलकुल मौत हजरत आदम अलैहिस्सलाम की खिदमत में हाजिर हुए। ए अबूल आदम, आप अलैहिस्सलाम वफात के बाद जन्नत में रहेंगे, जबकि इब्लीस क़यामत तक दुनिया में रहेगा और फिर क़यामत से 40 साल पहले इसको ऐसी मौत आएगी कि वो पूरी दुनिया के इंसानों जितनी मौत की तकलीफ बर्दाश्त करेंगे उतनी ही उसको तकलीफ होगी और फिर जहन्नुम ही इसका ठिकाना होगा। हजरत काब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा इरशाद फरमाते हैं कि जब आदम अलैहिस्सलाम मुल्कुल मौत से फरमाने लगेंगे कि मुझे इब्लीस की मौत का मंजर बयान करो,
ملک الموت علیہ السلام نے ابلیس کی موت کا حال بیان کرنا شروع کیا تو وہ اتنی دردناک موت تھی کہ حضرت آدم علیہ السلام اپنے آنسوؤں پر قابو نہ رکھ سکیں گے۔ لوگ حضرت کعب بن احبار رضی اللہ تعالی عنہ سے عرض کرنے لگے، ہمیں بھی ابلیس کی موت کا کچھ منظر بیان کرے۔ لوگوں کی بیجا فرمائش پر حضرت کعب رضی اللہ تعالی عنہ ابلیس کی موت کا منظر یوں بیان فرماتے ہیں، اللہ تبارک تعالیٰ ملک الموت سے فرمائے گا، میرے غضب اور غصے کا لباس پہن کر جاؤ، ابلیس کی روح قبض اور ابلیس سے تمام انسانوں اور جنوں سے زیادہ سختی کرنا۔ جب ملک الموت علیہ السلام غضب و غصے سے بڑھ کر موت کے فرشتوں کے ساتھ ابلیس کی روح کو قبض کرنے آئیں گے تو وہ بھی آسمان اور زمین میں سے ان کو دیکھ لے گا اور وہ فوراً ہی مر جائے گا۔ جبکہ ملک الموت علیہ السلام ابلیس کے پاس پہنچیں گے تو وہ دھاڑے مار مار کر روئے گا۔ پھر شیطان کو موت کی تکلیف دی جائے گی جو کہ ساری مخلوق کی موت کی تکلیف سے بھی زیادہ ہوگی۔ ابلیس بھاگ کر مشرق کی جانب بھاگے گا تو کبھی مغرب کی جانب، لیکن ہر طرف سے اپنے سامنے ملک الموت علیہ السلام کو پائے گا۔ سمندر میں چھپنے جائے گا تو سمندر اسے جگہ نہ دے گا، آسمان کی طرف بھاگے گا تو وہاں مقرر فرشتے اس کو آگ کے کوڑے ماریں گے۔ حضرت آدم علیہ السلام کی قبر کے پاس کھڑا ہو کر کہے گا، اے آدم علیہ السلام، تمہاری وجہ سے میں ملعون اور مردود بنا، کاش کہ تم پیدا ہی نہ ہوئے ہوتے۔ پھر ملک الموت علیہ السلام سے کہے گا، اتنی سختی اور تکلیف کے ساتھ میری جان نکالو گے؟ ملک الموت علیہ السلام فرمائیں گے، جتنے لوگ جہنم میں ہیں ان سب کی موت سے کہیں زیادہ تکلیف اور سختی کے ساتھ۔ یہ سن کر شیطان تڑپنے لگے گا اور چیختا چلاتا ادھر ادھر بھاگنے لگے گا اور اسی جگہ پہنچ جائے گا جہاں اس نے جنت سے نکلنے کے بعد پہلا قدم رکھا تھا۔ وہ جگہ آگ کے انگارے کی طرح سرخ ہوگی، زمین چنگاری کی طرح ہو جائے گی اور زبانیاں فرشتے اس کو گھیر لیں گے اور زنبوروں اور آروں سے اس کو چیریں گے جب تک اللہ تبارک تعالیٰ چاہے گا۔ اس وقت تک حالت نزا اور موت کے غصے کا شکار رہے گا اور وہاں جہنم کی سنڈاسیاں لگی ہوں گی، ان سنڈاسیوں سے تڑپا تڑپا کر اس کی جان نکالی جائے گی۔ آدم و حوا علیہ السلام سے کہا جائے گا، ذرا اپنے دشمن کو دیکھو کس طرح ذلت کے ساتھ مر رہا ہے۔ وہ دیکھ کر کہیں گے، یا اللہ تو نے ہم پر اپنی نعمت مکمل فرما دی۔ ناظرین گرامی، انہی جہنمی گھروں میں ابلیس 40 سال تک مردہ رہے گا اور یہیں اس کی قبر ہوگی۔ پھر 40 سال بعد دوبارہ حضرت اسرافیل علیہ السلام سور پھونکیں گے تو تمام مردے زندہ ہو جائیں گے اور حساب و کتاب کا عمل شروع ہوگا۔ ناظرین گرامی، اس کائنات کی ہر چیز فنا ہونے والی ہے، اگر کسی کو دوام حاصل ہے تو وہ صرف اور صرف اللہ تبارک تعالیٰ کی ذات ہے۔ بس ہمیں ہر وقت تیار رہنا چاہیے کہ کیا پتہ کہ کب کون سی گھڑی ہماری اس دنیا میں آخری گھڑی ہو اور پھر ہمارے پاس پچھتاوے کے علاوہ کچھ باقی نہ رہے۔ اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں آخرت کی تیاری کرنے، نیک اعمال کرنے اور گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔